बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पाकिस्तान इसराइल पर अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा, वज़ीर आज़म इमरान खान का दो टोक ऐलान। सऊदी अरब ने बैनुल-अक़वामी परवाज़ों से मुतल्लिक़ नई वज़ाहत जारी कर दी। शुमाली कोरिया को मिसाइल पुर्ज़ाजात की फ़राहमी, अमरीका की मुख्तलिफ़ ममालिक को पाबंदी लगाने की धमकी। सऊदी अरब ने इसराइली तैयारों को सऊदी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी, नेतन्याहू ने तस्दीक कर दी। साजिशें नाकाम हो गई, सी पैक गिरफ्तार पकड़ गया, मजीद सैकड़ों चीनी पाकिस्तान पहुंच गए। लद्दाख के महाज पर भारत को एक बार फिर चीन के हाथों बड़ी शिकस्त। भारत ने भूटान और नेपाल की सरहद पर अज़ाफ़ी दस्ते तैनात कर दिए। तुर्की का तेल और गैस के मंसूबे पर तोसीब पर इसरार, यूरोप ने पाबंदियों की बड़ी धमकी दे दी। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को गिरफ्तार करने का हुक्म जारी। भारत ने पबजी समेत मजीद 118 चीनी एप्लीकेशन पर पाबंदी आयद कर दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान इसराइल के हवाले से अपने मौक़िफ़ पर कायम है। चंद ममालिक की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने से फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होगा। कतर के नशरियाती अदारे अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि फ़लस्तीन के मामले पर यकतरफा फैसले से मसला हल नहीं होगा। पाकिस्तान आज़ाद फ़लस्तीन की हमायत करता आया है और हम अपने दरीना मौक़िफ़ पर कायम है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब में शहरियों की बड़ी तादाद बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली के इंतजार में है। सऊदी अरब आने वाले मुसाफिरों के लिए सऊदी एयरलाइन ने गाइडलाइन जारी कर दी है। इन गाइडलाइंस के मुताबिक मुसाफिरों को 7 रोज के लिए करंतना में रहना पड़ेगा। इसके अलावा कोरोना से महफूज होने का हलफनामा भी जमा करवाना पड़ेगा। सऊदी अरब की वजारत सेहत का कहना है कि हर मुसाफिर को 7 निकात पर सख्ती से अमल करना होगा। हलफनामे में मुसाफिरों को अपना नाम, रहाइश का पता, अकामा नंबर, जिस मुल्क से आ रहे हैं, फ्लाइट नंबर और तारीख आमद वाज़िया तौर पर दर्ज करवाना होगी। मुसाफिरों को हलफनामे में इस बात का भी पाबंद बताया गया है कि वो सऊदी अरब के किसी भी हवाई अड्डे पर उतरते ही मज़कूरा फार्म पुर करके वजारत सेहत के मुतल्लिका काउंटर पर जमा करवाए। करंतना में रहने के बाद कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट भी पेश करवाना होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुत्तहिदा अमरीका ने शुमाली कोरिया के बैलिस्टिक मिसाइलों की तैयारी में जरूरत होने वाले साजो सामान की फहरिस्त को शामिल करते हुए इनकी तरसील करने वाले ममालिक पर पाबंदियां आयद करने की धमकी दे दी। अमरीकी दफ्तर खारजा ने शुमाली कोरिया बैलिस्टिक मिसाइल तदराक मुशावरत के अनवान से एक रिपोर्ट जारी करते हुए प्योंगयांग बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के लिए लाजमी साजो सामान की फहरिस्त पेश की है, जिसमें कीमियावी मादों से लेकर इलेक्ट्रॉनिक पुर्जाजात समेत मुतअद्दिद साजो सामान शामिल है। रिपोर्ट में वाज़िया किया गया है कि मज़कूरा साजो सामान मुहैया करने वाली तमाम तर फर्मों और ममालिक पर सख्त पाबंदियां आयद कर दी जाएंगी। रिपोर्ट से मुतल्लिक जारी करता तहरीरी बयान में कहा गया है कि शुमाली कोरिया अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी करने वाले बैलिस्टिक मिसाइलों की तैयारी प्रोग्राम पर अमल पैरा है, जो कि आलमी इलाकाई सलामती के लिए खतरा तश्कील देता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब ने मुत्तहिदा अरब अमारात आने और जाने वाली तमाम परवाज़ों को अपनी फ़ज़ाई हदूद से गुजरने की इजाज़त दे दी है, जिसके बाद इसराइली परवाज़ें भी सऊदी फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करते हुए बराह रास्त UAE आ जा सकेंगी। बरतानवी मीडिया के मुताबिक ये इजाज़त इस वक्त दी गई जब इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान परवाज़ों के शेड्यूल का ऐलान होने वाला है। इस हवाले से सऊदी एविएशन अथॉरिटी का कहना है कि तैयारों को फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त मुत्तहिदा अरब अमारात की दरख्वास्त पर दी गई है। दूसरी जानिब सऊदी ऐलान के कुछ देर बाद ही इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने सऊदी अरब का जिक्र किए बगैर बताया है कि अब इसराइली परवाज़ें बराह रास्त मुत्तहिदा अरब अमारात जाएंगी। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता माह मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान बाहमी ताल्लुकात कायम करने के लिए अमन मुआहदा तय पाया था।
جس کے تحت اسرائیل مزید فلسطینی علاقے ضم نہیں کرے گا اور دو طرفہ تعلقات کے لیے دونوں ممالک مل کر روڈ میپ بنائیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاک چین اقتصادی راہداری ایسا منصوبہ ہے جو پاکستان کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ چنانچہ پاکستان کے بدخواہوں کو یہ منصوبہ ایک آنکھ نہیں بھایا اور انہوں نے سازشیں شروع کر دی۔ تاہم پاک چین دوستی کے سامنے ان کی تمام سازشیں دم توڑنے لگیں اور یہ منصوبہ کرونا وائرس کی وجہ سے ایک بار سست روی کا شکار ہونے کے بعد پھر سے رفتار پکڑ گیا ہے اور مزید سینکڑوں چینی سی پیک منصوبے پر کام کے لیے پاکستان پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین اور بھارت کے درمیان سرحد پر ایک بار پھر کشیدگی بڑھنے لگی۔ لداخ کے علاقے پینگونگ توسو جھیل کے قریب جھڑپ میں بھارتی فوجی مارا گیا۔ تفصیلات کے مطابق جنگی جنون میں مبتلا بھارت کو چین کے ساتھ جھڑپ میں منہ کی کھانا پڑی۔ لداخ میں چین کے ساتھ تازہ جھڑپ میں بھارتی فوجی مارا گیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے کہ ہفتے کے روز پینگونگ توسو جھیل کے قریب جھڑپ میں بھارت کے اسپیشل فورسز کا فوجی ہلاک ہوا۔ ہفتے اور پیر کو بھارت اور چین کے درمیان لداخ کے قریب پینگونگ توسو جھیل کے قریب جھڑپیں ہوئی تھی۔ چین نے بھارت کو متنبہ کیا ہے کہ بھارتی فورسز LAC کی خلاف ورزی کرنے سے باز رہیں اور سرحد پر تعینات اپنے فوجیوں کو قابو میں رکھیں۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ باہمی مفاہمت پر عمل کریں اور غیر قانونی طور پر LAC پار کرنے والے فوجیوں کو فوراً واپس بلائے اور بھارت ایسا کوئی قدم نہ اٹھائے جس سے خطے میں کشیدگی میں اضافہ ہو جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت نے لداخ میں چین کے ساتھ کشیدگی کے پیش نظر لائن آف ایکچوئل کنٹرول LAC کے علاوہ بھوٹان اور نیپال کی سرحد پر بھی اضافی فوجی دستے تعینات کر دیے۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق وزارت داخلہ اور وزارت دفاع نے اعلیٰ سطح اجلاس کے بعد بھارتی سرحدوں پر اضافی فوجی دستے تعینات کرنے اور متعین فورسز کو ریڈ الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں طیب اردوان نے بحیرہ روم میں تیل اور گیس کے وسیع ذخائر کی مزید تلاش اور ان کے حصول کے منصوبوں پر اصرار کیا ہے۔ دوسری طرف یورپی ممالک نے ترکی پر پابندیوں کی دھمکی دی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایک بیان میں ترک صدر نے کہا ہے کہ ان کی حکومت بحیرہ روم میں گیس کی تلاش کے مشن میں توسیع کے اعلان پر قائم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں یہ کام ہر صورت میں کرنا ہے۔ انہوں نے ترک فوج کو تیل اور گیس کی تلاش کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کی ہدایت کی ہے۔ خیال رہے کہ بحیرہ روم میں تیل اور گیس کے متنازع ترک منصوبے پر انقرہ اور پڑوسی ممالک یونان کے درمیان سخت کشیدگی پائی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں احتساب عدالت نے پلاٹ الاٹمنٹ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ناقابل وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے وزارت خارجہ کو لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے ذریعے وارنٹ پر عمل درآمد کروانے کا حکم دے دیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی حکومت نے لداخ کے معاملے پر چین سے کشیدگی میں اضافے کے باعث مزید 118 چینی اپلیکیشن پر پابندی لگا دی، جن میں بھارت بھر میں مشہور گیم PUBG بھی شامل ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق بھارتی حکومت نے مذکورہ چینی اپلیکیشن پر پابندی سے متعلق کہا ہے کہ یہ اقدام بھارت کی خود مختاری اور سالمیت، دفاع اور سلامتی کے مفادات میں اٹھایا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔